बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको खुश और आबाद रखे। डियर स्टूडेंट, जैसे कि आपको मालूम है कि ये मेरा यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है उर्दू लर्निंग पॉइंट। तो इस चैनल की विसातत से आज हम एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। तो इससे पहले एक वीडियो में हमने बज़्म अदब के सिलसिले में हमने अजीम शायर खुदाए सुखन और गज़ल के बादशाह मीर तकी मीर के गज़ल की 1, 2 और 3 अशार हमने पिछली वीडियो में इसकी आसान उर्दू में तशरीह की थी। तो डियर स्टूडेंट, आज हमारे इस वीडियो का उन्वान है मीर तकी मीर के गज़ल, और आज की इस गज़ल की 2 अशार हम इसकी आसान उर्दू में तशरीह करेंगे ताकि जो जमात साल अव्वल के तलबा व तालिबात है उनके लिए गज़ल के अशार की तशरीह उनके लिए आसान हो और वो बखूबी इसको समझ सके और सीख ले। तो ये हिस्से गज़लियात में मीर तकी मीर के गज़ल है और इस गज़ल के आज 2 अशार यानी शेर नंबर 4 और शेर नंबर 5 की हम आपके सामने आसान उर्दू में सलीस उर्दू में हम इसकी तशरीह करेंगे ताकि डियर स्टूडेंट आपके लिए आसान हो। तो देखिए व्हाइट बोर्ड की तरफ बगौर देखिए। शेर नंबर 4 है, दिखाई दिए यूं कि बेखुद किया, दिखाई दिए यूं कि बेखुद किया, हमें आपसे भी जुदा कर चले, हमें आपसे भी जुदा कर चले। तो डियर स्टूडेंट देखिए इस चौथे शेर में शायर मीर तकी मीर अपने महबूब के हुस्न और रानाई और उसकी दिलकशी के बारे में बात करते हुए कहता है कि जैसे कि ये इंसान की नफ्सियात है कि एक जो मजाजी आशिक होता है वो अपने मजाजी महबूब को दुनिया का सबसे हसीन और खूबसूरत इंसान तस्वर करता है और समझता है कि दुनिया में मेरे महबूब के हुस्न और खूबसूरती के अलावा कोई भी हसीन और खूबसूरत नहीं हो सकता। तो शायर इस शेर में अपने महबूब की दिलकशी और उसकी जमाल के बारे में बात करते हुए कहते हैं कि जब भी महबूब मुझसे किसी महफिल में इसका सामना होता है तो महबूब के हुस्न खूबसूरती और दिलकशी के जलवे ऐसे तेज होते हैं और इतना हसीन और खूबसूरत नजर आता है कि मैं अपने होश व हवास खो बैठता हूँ और मेरे होश ठिकाने पे नहीं होते। तो महबूब को एक नजर देखती ही मैं अपने होश में अपने काबू में नहीं रहता और हमें आपसे भी जुदा कर चले और मेरे होश व हवास छिन जाते हैं, मैं अपने इख्तियार में नहीं होता। और फिर जब वो महबूब मुझसे जुदा होके चला जाता है तो मुझे फिर होश आता है और पता चलता है कि महबूब मुझसे क्या जुदा हुए कि जैसे जिस्म और रूह का ताल्लुक हो। शायर कहते हैं कि जैसे जिस्म और रूह का ताल्लुक होता है तो मैं जिस्म हूँ और मेरा महबूब ये मेरे जिस्म में रूह की हैसियत रखता है। तो जिस तरह जिस्म से रूह जुदा हो जाती है तो फिर जिस्म की अहमियत खत्म हो जाती है। तो शायर कहते हैं कि जब भी महबूब किसी महफिल में मेरे सामने आता है तो उसके हुस्न और दिलकशी के जलवे ये ऐसे जबरदस्त होते हैं, ऐसे तेज होते हैं कि मैं उसके हुस्न और रानाई के जलवों का, उसके अदाओं का मुकाबला नहीं कर सकता और मैं अपने होश में नहीं रहता, मदहोश हो जाता हूँ, मेरे होश व हवास छिन जाते हैं और मुझे अपने आप का, अपने हालत का अंदाजा नहीं होता। फिर आखिर में जब मुझे होश आता है तो महबूब ये जुदा होके चला जाता है और मैं ऐसा महसूस करता हूँ कि महबूब क्या चला गया कि वो मुझसे रूह छीन कर ले गया है। डियर स्टूडेंट, 5वां शेर है, जबी सजदा करती ही करती गई, हके बंदगी हम अदा कर चले। एक मरतबा फिर देखिए 5वां शेर है, जबी सजदा करती ही करती गई, हके बंदगी हम अदा कर चले। जबी कहते हैं पेशानी को, पेशानी यानी माथा। तो शायर इस शेर में अल्लाह ताला से, महबूब हकीकी से
اپنے تعلق اور بندگی کا اظہار کرتے ہوئے میر تقی میر کہتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں اور اس نے مجھے زندگی اپنی بندگی اور تابعداری کے لیے دی ہے، تو میں نے ساری زندگی کوشش کی کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی اور عبادت کروں، تو میں نے حد الامکان کوشش کی اور ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی بندگی اور عبادت کرنے کا حق ادا کرنے کی کوشش کی۔ تو شاعر یہاں اس دوسرے مصرے میں کہتا ہے کہ حقیقی بندگی ہم ادا کر چلے، کہ میں نے اللہ کی بندگی، تابعداری اور بشریت کا، کہ میں بشر ہوں اور اللہ نے مجھے زندگی دی ہے، تو میں نے اللہ تعالیٰ کی بندگی کا وہ حق ادا کرنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن اگر ہم اس بات پہ سوچیں ڈیئر اسٹوڈنٹ، تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو جسمانی شکل میں مختلف نعمتیں اور آسائشیں دی ہے، اور اس پر اپنے نعمتوں اور آسائشوں اور رحمتوں کی بارش کی ہے۔ یہ دنیاوی زندگی، اس میں جو کچھ نظر آتا ہے، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو بطور نعمت عطا کی ہے۔ تو اگر ہم غور کر لیں تو انسان کی ذاتی زندگی اور پھر اس کو دنیا میں جو نعمتیں اور آسائشیں حاصل ہوتی ہے، یہ اتنی زیادہ وافر مقدار میں ہوتی ہے کہ اگر انسان اس کا شکر ادا کرتے ہوئے یہ بندگی اور تابعداری اور عبادت کرے، لیکن پھر بھی وہ اللہ کی بندگی اور عبادت کا صحیح حق ادا نہیں کر سکتا۔ اللہ کی نعمتیں ایک انسان پر اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ اگر وہ ان نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہے تو شکر کا جو اصل حق ہے وہ ادا نہیں کر سکتا۔ اور پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ کی جو اصل عبادت ہے، انسان کوشش کرتا ہے لیکن اس سے عبادت میں کمی اور کمزوری سرزد ہوتی ہے۔ تو بندگی اور عبادت کا جو اصل حق ہے کہ اللہ کی ذات پاک کو دیکھ کر، اس کی عظمت اور شان و شوکت کو دیکھ کر اگر اس طرح، اس حیثیت میں انسان عبادت کرنا چاہے تو وہ عبادت اور بندگی کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ تو شاعر کہتے ہیں جبھی سجدہ کرتی ہی کرتی گئی، حقیقی بندگی ہم ادا کر چلے، یعنی میں نے اپنے پیشانی کو اللہ کی بندگی اور عبادت میں اس کے گھر کے سامنے میں نے جھکا کر اس کی تابعداری کی، اور میں نے اللہ کی بندگی اور تابعداری کا حق ادا کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اپنے دل کو دلاسا دیتے ہوئے کہتا ہے کہ میں نے بندگی کا حق ادا کرنے کی کوشش کی۔ لیکن اگر ہم سوچیں، اگر انسان بہت زیادہ کوشش کرے تو پھر بھی اللہ کی عظمت اور شان و شوکت اور اس کی دی گئی نعمتوں اور آسائشوں کے مطابق وہ بندگی کا صحیح حق ادا نہیں کر سکتا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، مجھے امید ہے کہ آج کی یہ دوسری ویڈیو جو میر تقی میر کی پہلی غزل کے چوتھے اور پانچویں شعر کے بارے میں ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے، اور اس میں ہم نے کوشش کی کہ آسان اور سلیس اردو میں آپ کے سامنے اس کی تشریح کرے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ طلبہ و طالبات جو میرے اس چینل پر نئے ہیں تو ان سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کرے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے، اور گھنٹی کے نشان کو دبانا مت بھولے تاکہ آپ لوگوں کو نئی آنے والی میرے ہر ویڈیو بر وقت مل سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ انشاءاللہ اس غزل کی تیسری ویڈیو کے سلسلے میں آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گی۔ اجازت دے، اللہ حافظ۔